बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? वेलकम टू माय चैनल फॉर्मिस्ट्री इन योर हैंड। आज हम बात करेंगे हथेली पर लकीरों का जाल और हथेली के रंग के बारे में। सबसे पहले मैं आपको इसके ऊपर लाइंस लगा के बताती हूँ किस तरह की लाइंस। बहुत ज़्यादा लाइंस हों तो वो कैसी होंगी हमारे हाथ के ऊपर। ज़ारा के उबार से छोटी छोटी लाइनें ऐसे गई हुई हों, दिमाग की लकीर से ऐसे निकल कर ऐसे गई हों, मरीख के उबार से निकल कर ऊपर की तरफ गई हों, दिल की लकीर से ऊपर की तरफ गई हुई हों, और यहाँ से छोटी छोटी लकीरें हों। अमूमन ऐसे भी आती हैं, नीचे की तरफ भी कहीं निकलती हैं। कभी दिल से, कभी दिमाग से, कमर के उभार से भी काफ़ी लाइनें ऊपर की तरफ जाती हैं। ज़ारा के उभार से निकल कर इस उभार तक भी लाइनें आती हैं, कमर के उभार तक। ये लाइनें बहुत ज़्यादा हों, अगर आपको ऐसे हाथ मिलें जिनमें जिनमें लकीरों का जाल सा बना हुआ हो, पूरी हथेली लकीरों से भरी हुई हो। अमूमन इसके अंदर भी ऐसे साइंस भी होते हैं, यहाँ से भी ऐसे साइंस गए हुए होते हैं। इस तरह के छोटे छोटे खाने बन जाएं, लाइनें ऐसे लाइनें दूसरे उभारों को काटे, दूसरी लाइनों को काटे। मेन मरकज़ से निकलकर जो आगे खतूत है, जैसे दिमाग की लकीर और दिल की लकीर, इसको काटे, या आगे जाके शादी के ख़त को काटें। ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत हसास होते हैं। उनकी तबीयत में इज़्तिराब होता है। फ़ौरन से पहले कोई बात उनके एसाब पर हावी हो जाती है। बहुत ज़्यादा उनके ऐसे छोटी छोटी बातों पर फ़ौरन से पहले अमल में आ जाते हैं, तहरीक हो जाते हैं। जिस बात पर आम लोग परेशान नहीं होते, वो उस बात पर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। उनकी तबीयत में ऐसे हैजान आ जाता है, फ़ौरन से पहले वो शुरू हो जाते हैं जैसे काम के लिए। अगर हथेली नरम व नाजुक हो, तबे पर छोटी छोटी चीज़ें भी गिरा गुजरती हैं। जैसे छोटी सी बात हुई नहीं और मूड बन गया, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा कर जाते हैं। नरम हाथ वाले लोग ख़ास तौर पर नाजुक तबे के होते हैं। अगर हाथ मुरब्बा या चिपटा हो, ऐसा शख्स परेशान तबे ज़रूर होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा होगा, मेहनती भी होगा, और वो जिस काम में मेहनत करेगा उसमें कामयाब भी होगा। और उसके बाद लेकिन वो अपने से ज़्यादा दूसरों को फ़ायदा पहुंचाएगा। बताऊंगी उन हाथ के बारे में जिस पर बहुत कम लाइनें होती हैं। सादा हाथ है, मेन लाइनें होती हैं, जैसे ज़िंदगी की, दिमाग की, दिल की और किस्मत की होती है। और ये उभार सिर्फ ख़ास तौर पर होते हैं। अमूमन उनके ये भी नहीं होती, और ऐसे क्रास भी नहीं होते, दिल से साफ़ होता है। वो बहुत पुरसुकून लोग होते हैं, खामोश तबीयत वाले होते हैं। उनकी हथेली पर बहुत कम लकीरें होती हैं। वो परेशान भी बहुत कम परेशान होते हैं, और उनको गुस्सा भी बहुत कम आता है। जब इन्हें गुस्सा होता है तो इन्हें ये बात मालूम होती है कि उन्हें किस बात पर गुस्सा है, उसकी बुनियाद क्या थी। इस सूरत हाल पर भी हथेलियाँ असरअंदाज होती हैं। अगर हथेली भारी हो, यानी भरी भरी मोटी हो और मजबूत हो, तो ऐसा शख्स अपने ऊपर ज़्यादा कंट्रोल रख सकता है। वो मामूली बातों की अहमियत नहीं देगा। वाक़यात जो उसके सामने से होकर गुजरेंगे या उसकी ज़िंदगी में रोनमा होंगे, वो उस पर ज़्यादा असरअंदाज नहीं होंगे, वो फ़िक्र नहीं करेगा। ऐसे वाक़यात ज़्यादा खुशी लाने वाले हों, उसे इतनी मुसरत नहीं होगी। इस तरह वो वाक़या अगर मौजब परेशान, तो ऐसा फ़र्द ज़्यादा परेशान नहीं होगा, बस वो कोई ऐसे बात आई गई कर देगा। हथेली की जिल्द के बारे में। हथेली की जिल्द के बारे में मैं आपको बताऊं कि जब हथेली की जिल्द
نفیس ہو، پتلی ہو اور نازک ہو، تو اس قسم کا فرد جو ہوتا ہے عمر گزارنے کے باوجود بچوں اور جوانوں جیسی طبیعت رکھتا ہے. اس کی طبیعت میں لاابالی پن رہتا ہے آخر تک. یعنی اگر جوان لوگوں میں بیٹھے تو شوخیاں بکھیرے گا، ان جیسی حرکتیں کرے گا. اس سے آپ کو خود ہی دیکھ کر اندازہ ہو جائے گا کہ اس کی طبیعت میں ابھی بھی بچپن ہے. موٹی ہو تو ایسے افراد بہت جلد جوانوں جیسی خو کو اپنے اندر ختم کر لیتے ہیں. مطلب اب میری عمر زیادہ ہو گیا، میں ایج چیز ہوگی، مجھ پہ ایسی حرکتیں نہیں سوٹ کریں گی یا میں ایسا نہیں کروں گا. دست شناسی کے مخالف جو ہوتے ہیں لوگ جو اس کو نہیں سمجھتے، وہ عموماً یہی کہہ دیتے ہیں کہ نرم اور کھردری اور موٹی جلد کی تقسیم جو ہوتی ہے وہ صحیح نہیں ہوتی، مصنوعی لگتی ہے. وہ کہتے ہیں اگر آپ نرم جلد والے فرد کو سخت کام دے دیں جو ہاتھوں سے کرنا پڑے، مثلا سخت کام، ہتھوڑی سے کچھ کوٹنا، روڑی کوٹنا، ہل چلانا، چکی پیسنا، برتن مانجنا، سخت قسم کے بھاری کپڑے دھونا، تو جلد سخت ہو جاتی ہے. میرا کہنا ہے کہ بلکہ یہ ثابت ہو چکا ہے کہ آپ نرم ہاتھوں والے افراد کو خواہ کتنا ہی سخت کام کیوں نہ دے دیں، ان کا ہاتھ ویسے ہی رہتے ہیں، ان کی جلد نرم ہو جاتی ہے، اپنی کیفیت، اس جلد کی کیفیت وہی رہتی ہے. آگے میں آپ کو بتاؤں گی ہتھیلی کا رنگ. ہتھیلی کا رنگ دست شناسی کی سائنس میں بہت اہم ہے. خواہ ہاتھوں کا رنگ کوئی اور رنگ ہو، ہتھیلی کا رنگ وہی رہتا ہے. آپ یہ خیالات پڑھ کر ضرور حیران ہوگا کہ یہ حقیقت ہے، ہاتھوں اور ہتھیلی کے رنگ میں فرق ہوتا ہے. اکثر لوگ نہیں مانتے. یہ بات ثابت میں سے ہوئی ہے کئی جگہوں پر. میں نے خود اتنے ہاتھ دیکھے ہیں، اس میں کوئی ہاتھ زرد ہوتے ہیں، کہیں پنک ہوتے ہیں، کہیں میں ذرا سرخی زیادہ ہوتی ہے. سائنس والوں کی تحریر کے مطابق ہاتھ میں جسم کے دوسرے حصوں کے مقابلے میں زیادہ اعصاب ہوتے ہیں. اعصابی محلول کا مسئلہ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. میں نے ایک بک پڑھی تھی، اس میں مسٹر ابروک رومی، جس نے 1838 میں ایک ادھر لندن کے شہر میں ایک بک چھاپی تھی. اس میں ہاتھوں کے محلول کے بارے میں لکھا گیا تھا. جب کوئی چیز ہتھیلی کو چھوتی ہے تو اعصابی محلول کے ذریعے رمق دماغ تک جاتی ہے. یہ ایک خفیہ قوت ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ دست شناسی میں بھی ہاتھ کی پشت کے رنگ کے بجائے ہتھیلی کی رنگ کی اہمیت ہے. یعنی الٹے ہاتھ کے بجائے سیدھے ہاتھ کی رنگت کو زیادہ دیکھا جاتا اور مانا جاتا ہے. اگر یہ پھیکی اور سفید رنگ کی ہو تو اس قسم کے افراد اپنے سوا دوسروں میں دلچسپی نہیں لیتے. اپنے الفاظ میں وہ خود غرض، غیر ہمدرد اور خود پسند ہوتے ہیں. زرد یا پیلی ہتھیلی. اس قسم کا فرد جو ہوتا ہے وہ ایسے خواہ میں غمگین رہتا ہے، تنگ مزاج، تنگ خیالات کا ہوتا ہے. نرم گلابی ہاتھ. جب ہتھیلی نرم ہو، گلابی رنگ کی ہلکی سی لہر دیتی ہو، تو ایسا فرد روشن دماغ، روشن خیال، ترقی پسند اور پر امید ہوگا. وہ ترقی کی خواہش کرے گا، اسے پسند کرے گا. سرخ رنگ. اس قسم کا فرد صحت مند، تندرست و توانا، لیکن جذبات کا بڑا تیز ہوگا. فوراً سے پہلے غصے میں آ جانا، بپھر جانا. ہوتے ہیں اکثر جو مرد ہوتے ہیں وہ فوراً سے پہلے چھوٹی چھوٹی بات پر ہو جاتے ہیں، غصیلے ہو جاتے ہیں، لیکن جلدی غصہ اتر بھی جاتا ہے.